खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हिंदुत्व को फरोग देने और मकबूजा वादी को जबरदस्ती अपने मुल्क में शामिल करने के लिए भारत एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। गुज़श्ता रोज भारतीय वज़ारत दाखिला ने एक ऐसी रिपोर्ट शाया की जिसने वाज़े कर दिया कि भारत मकबूजा कश्मीर को सीधे मुंह आजाद नहीं करेगा। इस रिपोर्ट के अलावा एक खबर यह भी है कि कश्मीर में तैनात एक भारतीय फौजी ने खुद को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। आखिर ये सब क्या है? क्या मोदी और इसकी हुकूमत हिंदुस्तान को सिर्फ और सिर्फ हिंदू मुतशद्दिद रियासत बनाने पर तुली हुई है? और कश्मीर में क्या कुछ किया जा रहा है? आज हम आपको हिंदुत्व की ताज़ा रिपोर्ट का अहवाल सुनाएंगे और मकबूजा कश्मीर में जारी मजालिम से पर्दा उठाने की कोशिश भी करेंगे। लिहाजा आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, भारत में जारी मजालिम से कौन वाकिफ नहीं? पाकिस्तान की जानिब से मकबूजा वादी और अंदरून भारत बसने वाले मुसलमानों के हवाले से जो हकायक आलमी दुनिया के सामने पेश किए गए, अब इसके बाद आलमी बिरादरी भी मोदी को फाशिस्ट और दहशतगर्द हुक्मरान के खिताबात से नवाज रही है। मगर मोदी और इसके हवारी ढिठाई से यह साबित करने की कोशिश में है कि मकबूजा वादी में सब अच्छा है। गुज़श्ता रोज भारतीय वज़ारत दाखिला ने अपनी वेबसाइट पर 38 सफ़ात पर मुश्तमिल एक रिपोर्ट जारी की, जिसमें 5 अगस्त 2019 को कश्मीर की खसूसी हैसियत के खात्मे के बाद कश्मीर में बहने वाली दूध और शहद की फर्जी नहरों का जिक्र किया गया। मगर सबसे अहम और चौंका देने वाली बात यह है कि इस फैसले को हिंदुत्व माइंड सेट को एक सियासी चेहरा देने वाले लीडर राम प्रसाद मुखर्जी के ख्वाब की ताबीर कहा गया। एक अंग्रेजी न्यूज पोर्टल दी कश्मीर वाला के मुताबिक इस फैसले को एक वधान, एक प्रधान, एक निशान के उस ख्वाब से ताबीर किया गया है जो रामा प्रसाद मुखर्जी ने देखा था। इस रिपोर्ट में इन दावों का एक तूमार बांधा गया है, जिनके मुताबिक 5 अगस्त के बाद कश्मीर में तामीर और तरक्की के एक नए दौर का आगाज हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक रियासत का अपना झंडा, आईन, जमीनों और मुलाजमतों को तहफ्फुज देने वाले कवानीन खत्म कर दिए गए हैं। इनमें 164 कवानीन खत्म किए गए हैं, जबकि 167 को तरामीम के साथ अपनाया गया है। कश्मीर के आजाद जराये ने इन दावों को कतई मुस्तरद किया है और इनके मुताबिक 5 अगस्त के बाद कश्मीर की सियाहत, तिजारत, हैंडीक्राफ्ट, ज़राअत और हार्टिकल्चर सेक्टर्स बुरी तरह मुतासिर हो गए। प्यारे दोस्तों, रामा प्रसाद मुखर्जी पंडित नेहरू की पहली काबीना का हिस्सा थे। ये बंगाल के एक सख्त गिर हिंदू थे जो हिंदू बालादस्ती पर यकीन रखने के अलावा भारत को एक हिंदू राष्ट्रीय समझते थे। इन्होंने पंडित नेहरू से इख्तिलाफ की बुनियाद पर काबीना से इस्तीफा दिया। पंडित नेहरू कांग्रेस में सेकुलरिज्म और सोशलिज्म के अलंबरदार थे, तो सरदार पटेल और प्रसाद मुखर्जी जैसे लोग हिंदुत्व और सख्त गिरी के अलंबरदार थे। कश्मीर को खसूसी शनाख्त देने पर नेहरू से इनका इख्तिलाफ हुआ और यही बात आगे चलकर इस्तीफे की वजह बनी। मुखर्जी ने 1950 में भारतीय जनता पार्टी बनाई और 1 साल बाद राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ यानी RSS के ताउन से भारतीय जनता पार्टी की अज सिरे नौ तश्कील हुई। इस पार्टी के मकासद में कश्मीर की खसूसी शनाख्त का खात्मा शामिल रहा। पंडित नेहरू ने कश्मीर को आईन में खसूसी शनाख्त देने की तरफ पेशकदमी की, जिसका वादा वो महाराजा हरि सिंह और शेख अब्दुल्ला से कर चुके थे। इस पर इंतहा पसंद हिंदू सिख पा हुए और रामा प्रसाद मुखर्जी ने एक वधान, एक प्रधान, एक निशान का नारा यानी एक कौम, एक आईन, एक झंडे का नारा लगाकर कश्मीर में दाखिल होने की कोशिश की। शेख अब्दुल्ला की हुकूमत ने रामा प्रसाद मुखर्जी को कश्मीर की हदूद में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने पर गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया और इसकी मौत जेल में ही वाक़ हुई। इस मौत को बहाना बनाकर इंतहा पसंद हिंदुओं ने दिल्ली में शेख अब्दुल्ला की बरतरफी के लिए साजिशों का जाल बुनना शुरू किया। 1953 में यह साजिशें कामयाब हुई और शेख अब्दुल्ला को ओहदे से बरतरफ करके कैद कर लिया गया और इसके बाद रियासत की खसूसी शनाख्त के खात्मे की तरफ तेज रफ्तार पेशकदमी का आगाज हो गया। इस सफर की तकमील 5 अगस्त 2019 को हो गई। नाज़रीन गिरामी, भारत ने तवील सफर और मुशक्कत के बाद अपना हदफ हासिल कर लिया, मगर कश्मीर और पाकिस्तान अपने हदफ से कोसों दूर है। अब कश्मीर हिंदुत्व के खूनी मगरमच्छ के जबड़ों में जकड़ा गया है। ये रिपोर्ट अगर किसी सियासी जमात की होती तो इसे नारेबाजी और क्रेडिट का चक्कर कहा जा सकता था, मगर ये हुकूमत वक्त की रिपोर्ट है जिससे भारत में आला तरीन फैसला साजों की जहनियत वाज़े हो रही है। इससे साफ लगता है कि भारत कश्मीर पर कोई रियायत देने को तैयार नहीं। वो कश्मीर को मुकम्मल हजम करने के बाद इसे कबल अज इस्लाम की हिंदू रियासत के तौर पर बहाल करना चाहता है। अब तो सख्त गिर हिंदू और कश्मीरी पंडित ये कहने लगे हैं कि कश्मीर का इस्लाम से क्या ताल्लुक,
یہ تو جبری طور پر مذہب بدلنے والی آبادی تھی۔ یہ وہی سٹائل ہے جس کو اسرائیل نے فلسطین میں اپنایا ہوا ہے۔ اس مائنڈ سیٹ اور اس جکڑ بندی کو اب خوبصورت تقریروں سے توڑنا اور بدلنا ممکن نہیں رہا۔ کشمیر کی معروف صحافی نعیمہ احمد مہجور نے وزیر اعظم عمران خان کی جنرل اسمبلی میں خوبصورت اور استدلال بھری تقریر کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ پلوامہ کی ایک خاتون نے یوٹیوب پر عمران خان کی تقریر سننے کے بعد کہا کہ اسے اس تقریر کی اثر پذیری کا یقین اس وقت آئے گا جب اس کے گھر کے ساتھ فوجی چھاونی ختم ہوگی اور سر شام ہی اس بستی کو خاردار تاروں میں مقید کرنے کا عمل رک جائے گا۔ گویا کہ زمینی حقائق کو بدلے بغیر اب معاملات آگے نہیں چل رہے۔ بھارت اپنے فیصلے پر قائم اور ہدف کی جانب رواں دواں ہے۔ اب اس عمل کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان کو کیا کرنا ہے، اس کا فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے۔ کم از کم بھاری بھرکم ڈوزیر اور تقریروں سے تو مگر مچھ کے جبڑوں کو ہرگز توڑا نہیں جا سکتا۔ اس کے لیے بہرحال جبڑوں کو اس انداز سے پکڑنا لازمی ہوگا کہ یہ کشمیر کو نگلنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ اب کشمیری عوام کو اس لمحے کا انتظار ہے۔ پیارے دوستو، یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر سے بھی شناسائی دیتے چلیں کہ مقبوضہ کشمیر کے ضلع پلوامہ میں تعینات بھارتی فوجی نے خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ مقتول کی شناخت سیپو اسٹیفن کے نام سے ہوئی، جس کا تعلق 42 RR کیمپ سے تھا۔ رپورٹ کے مطابق فوجی اہلکار نے خود کو کمرے میں بند کر کے سرکاری بندوق سے گولی ماری۔ کیمپ میں موجود دیگر اہلکار گولی کی آواز سن کر کمرے کی طرف آئے تو دروازہ اندر سے بند تھا، جسے توڑ کر کھولا گیا۔ کمرہ کھلنے کے بعد فوجی اہلکار کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا گیا۔ تاہم ہسپتال پہنچنے کے بعد ڈاکٹرز نے موت کی تصدیق کر دی۔ خودکشی کی وجہ یہ تھی کہ اسٹیفن مقبوضہ وادی سے ٹرانسفر کروانے کی کوشش میں تھا، مگر اس کی بات کو کسی نے سیریس نہیں لیا۔ دراصل اس کے ساتھیوں نے بتایا کہ وہ معصوم کشمیریوں کے ناحق قتل کے خلاف تھا۔ نہ تو اسے چھٹی دی جاتی تھی اور نہ ہی اس کی ٹرانسفر ہو رہی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ڈپریشن کی وجہ سے اس نے خود کو گولی مار کر زندگی کا خاتمہ کر لیا، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس وقت بھارتی فوجی کس قدر ذہنی کوفت کا شکار ہے۔ جبکہ ایک خبر یہ بھی ہے کہ جموں کشمیر میں منشیات وبا کی طرح پھیل رہی ہے۔ منشیات کے سبب ہزاروں کشمیری گھر اور خاندان برباد ہو گئے ہیں۔ نوجوان نشہ آور ادویات، شراب اور دیگر چیزوں کو خریدنے کے لیے اپنے گھروں سے قیمتی سامان کام بیچ کر اپنی زندگی برباد کرنے سے نہیں ہچکچاتے۔ جن کو گھروں میں بیچنے کے لیے کچھ نہیں ملتا، وہ دوسروں کے گھروں سے قیمتی سامان چرا کر نشہ آور اشیاء خرید رہے ہیں۔ کشمیر میں نشہ آور چیزوں کی خرید و فروخت آج کی تاریخ میں اپنے عروج پر ہے۔ یعنی کشمیر اللہ نہ کرے اب اڑتا پنجاب بننے جا رہا ہے، اور یہ سارا کھیل مودی کے کارندوں نے بچھایا ہے۔ اس کاروبار سے وابستہ انسانیت کے قاتلوں نے نوجوانوں کی زندگیاں برباد کر کے اپنے لیے دولت کے انبار اور محل تعمیر کر لیے ہیں۔ بلکہ آج جو بھی کم وقت میں زیادہ پیسہ کمانا چاہتا ہے، وہ اس انسانیت سوز دھندے میں شامل ہو جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، کشمیر میں نشہ آور ادویات اور دیگر نشیلی چیزوں کا استعمال نوجوان بہت ساری وجوہات سے کر رہے ہیں، لیکن یہ شراب اور دیگر نشہ آور ادویات کہاں سے اور کیسے کشمیر میں سپلائی کی جا رہی ہیں، یہ کشمیر کی عوام جاننے سے قاصر نظر آتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں نشے میں مبتلا 50% تک افراد اپنی رگوں میں ہیروئن انجیکشن کے ذریعے پہنچاتے ہیں، اور کئی لوگ ایک ہی سوئی کا استعمال کرتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں ہیپاٹائٹس سی اور دیگر خطرناک بیماریاں لگ جاتی ہیں۔ ان نشوں میں نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی ملوث ہیں، بلکہ اچھے گھروں اور آسودہ حال گھرانوں کے اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان بھی ان منشیات کی لت کا شکار ہو چکے ہیں۔ کشمیر پولیس کے مطابق زیادہ تر نوجوان جو اس نشے میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ان کی عمریں 18 سے 35 سال کے درمیان ہوتی ہیں۔ یہ بات واضح ہے کہ یہ سارا کچھ ایک منظم طریقے سے ہی انجام دیا جا رہا ہے، اور مودی نے خصوصی ہدایت پر اس مکروہ کھیل کو شروع کر رکھا ہے تاکہ کشمیری عوام کو ناکارہ کر کے وادی کی مسلم آبادی کو ختم کیا جائے، اور اپنے کارندوں کی مدد سے وہاں کی مظلوم عوام کی برین واشنگ کی جائے تاکہ وہ آزادی کی تحریک کو چھوڑ کر ہندوستان میں شامل ہونے کی جانب مائل ہو سکے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارتی حکومت کشمیر کو ہڑپنے کے لیے کیا کیا چالیں چل رہی ہیں۔ ایسے موقع پر اسلامی ممالک کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے کی خبر لیں اور کشمیر کو بھارت کے خونی جبڑوں سے آزاد کروانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائیں، ورنہ کل کو طاغوتی طاقتیں اسلامی ممالک پر بھی قبضہ جمانے کی مکروہ کوششیں کر سکتی ہیں، جو کہ ایک الارمنگ سچویشن ہے۔
جی تو معزز دوستو، آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔